इमरान खान को तो एक भी दिन जेल में नहीं होना चाहिए। लतीफ़ खोसा की 1 घंटा मुलाकात जो हुई उसमें क्या देखा, क्या कहा, क्या सुना, क्या समझा। उसके साथ देखिए कि निगरान वज़ीर आज़म काकड़ साहब की आकड़ किस तरह किया और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को भी पीछे छोड़ दिया और एक बात की डिमांड की है। गिरफ्तार शख्स को फिर गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया अदालत ने और ये काम भी सिर्फ रियासत पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तानी अदालतें ही कर सकती हैं या यहाँ की पुलिस कर सकती है। फिर देखिए कि मज़ीद महंगाई आ गई और निगरान वज़ीर आज़म साहब का एक और नया तोहफ़ा क्या है। आज के इस अहम गोरखधंधा में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण अटक जेल के अंदर कैदी नंबर 804 से साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से तहरीक इंसाफ के सरबराह से और दुनिया की एक ताकतवर तरीन सियासी शख्सियत जो है इमरान खान, उनसे आखिरकार जो लतीफ़ खोसा हैं, उनके वकील हैं और बाबर एवान, दोनों की मुलाकात हुई है और उस मुलाकात का अहवाल बयान करते हुए लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि जहां 1 घंटा मैं इमरान खान साहब से मिला, उन्होंने मुझे सुना और मैंने उनको कुछ चीज़ें सुनाते हुए जहां उनकी बातें सुनी हैं, वहीं पर मैंने ये कहा और मैंने ऑब्ज़र्व किया कि इमरान खान जैसे बंदे को तो एक दिन भी जेल में नहीं होना चाहिए। जिस नौइयत का केस था तोशा आना और जिस तरह से मय्यूद दिलावर जज ने जो है वो ज़ाती बुग़्ज़ व अनाद की बुनियाद के ऊपर फ़ैसला सुनाया। आज जजों के ऊपर वकला ने काफ़ी प्रेशर डाला था, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट उमर अता बंदयाल और जिस तरह से चीफ जस्टिस जो मज़ाहिर अली नकवी हैं, उन्होंने चीज़ें बयान की और कल भी उसकी समाअत होगी। उसी की रोशनी में सारे हालात जो थे इमरान खान साहब को बताए और लतीफ़ खोसा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अटक जेल के बाहर ही ये कहा कि इमरान खान के इरादे बड़े हैं, वो दुनिया की एक बड़ी सेलिब्रिटी है। उस शख्स ने ये आज भी कौम के बारे में सोच रहे हैं, उनको महंगाई की फ़िक्र है, उनको पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात के हवाले से फ़िक्र है, उनकी दाढ़ी बढ़ चुकी है और वो और भी बेशुमार चीज़ें 1 घंटा के अंदर डिस्कस हुई, लेकिन हम वो सारी चीज़ें बयान नहीं कर सकते। फिर उन्होंने कहा कि तर्जुमे समेत 18 दिन हो गए इमरान खान को और उन्होंने कुरान मजीद पढ़ा है, वो हौसले से हैं, शाश बशाश हैं, वो ये जंग लड़ना चाहते हैं और इस मकसद के लिए वो कहते हैं कि ये बड़ी थोड़ी-सी कीमत है, जो मैं अदा कर रहा हूँ और उनके हौसले जहाँ पे बुलंद थे, वहीं पे वो पुरुम्मीद भी हैं कि एक दिन आएगा, उनको इंसाफ मिलेगा, बेहतरी आएगी और हकीकी आज़ादी के लिए जेल में रहना ये कोई बड़ी कीमत नहीं है। ताहम वो आवाम की खातिर वहाँ पे हैं। उनके ऊपर होता तो बकौल लतीफ़ खोसा साहब के इमरान दुनिया में कहीं भी चला जाए वो एक सेलिब्रिटी है, लोग उनको जानते हैं, उसे अपनी ज़ात की कोई फ़िक्र नहीं, वो अपनी ज़ात के लिए काम नहीं कर रहे। उन्होंने मुल्क और कौम के लिए ये सारी सोबतें बर्दाश्त की हैं और फिर लतीफ़ खोसा ने कहा कि मैं बहुत सारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म 5 को मैं मिल चुका हूँ जेल के अंदर, लेकिन ये जो बंदा है, ये बड़ा निडर है और इरादों का पक्का और नीयतों का सच्चा आदमी है। तो लतीफ़ खोसा साहब खुश हुए इमरान खान को मिल के और यकीनन इमरान खान को भी खुशी हुई होगी और वो जो जेलर सुपरडेंट होते हैं, उनके कमरे में मिलना होता है। मैं तो अपनी पूरी ज़िंदगी में एक ही बार कैदियों वाली जेल में गया हूँ और एक बंदे से मैंने मुलाकात की थी, वरना मेरा तो ज़ाती तौर के ऊपर कभी जेल जाने का इत्तेफ़ाक नहीं हुआ। ताहम हमने जो जेलें देखी थी उसमें कभी नहीं देखा कि वहाँ टॉयलेटों के ऊपर भी कैमरे लगे हों या वहाँ पे इतने छोटे सारे किसी सेल के अंदर उनको रखा गया हो। दिन को अंधेरे में रहें और रात को आप पूरा दिन बल्ब ऑन कर दें ताकि उस बंदे को अज़ियत मिले, तो इमरान खान को नहीं तोड़ा जा सकेगा। ये पठान है बकौल लतीफ़ खोसा साहब के। ये पठान इतनी जल्दी से मानते और जानते नहीं हैं और उस लतीफ़ खोसा साहब खुद बलोची हैं। ये बलोची और पठान मिल जाएँ, एक वकील हो, दूसरा कैदी हो, तो यकीनन कोई न कोई असर तो होना चाहिए। आप देखते हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट उमर अता बंदयाल और बाकी उनके साथ जो जजेस साहिबान हैं, वो तोशाखाना के बारे में क्या फ़ैसला देते हैं, लेकिन उमर फ़ारूक जो हैं, उनसे किसी हद तक जान छूट जाएगी क्योंकि इनका पेट ख़राब रहता है। ये पता नहीं क्या चीज़ खाते हैं, इनको मोशंस लग जाते हैं जूँ ही इमरान खान के केस को सुनने की बात आती है। ये इसलिए हम कहते हैं कि और कोई तो बीमारी हो नहीं सकती, सिर्फ़ यही बीमारी हो तो इंसान टॉयलेट में रहता है, जज की कुर्सी पे नहीं बैठ सकता। ये हीले हैं, ये बहाने हैं, ये बेशर्मी है, ये बेहिसी है।
اور ایک اور لفظ بھی زبان پہ آتا ہے لیکن وہ ہم نہیں کہنا چاہتے، چونکہ اسی عدلیہ کے اندر اچھے لوگ بھی ہیں اور دوسروں کے سائے میں رہنے والے لوگ بھی ہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ نگران وزیر اعظم جو کاکڑ صاحب ہیں، انہوں نے کیا کیا۔ کاکڑ صاحب نے آج کہہ دیا کہ یعنی کہ یہ بات کیا کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کے جو چٹکلے ہوتے تھے ان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ میں وزیر اعظم بن گیا، میں نگران وزیر اعظم بنا، میں وزیر اعظم بنا تو مجھے بطور وزیر اعظم کے منصب کے اوپر بیٹھ کے پتہ چلا کہ میری تو تنخواہ 3.5 لاکھ روپے ہے، کام مجھ سے اربوں روپے کے کرواتے ہو۔ یعنی کہ میری تنخواہ 3.5 لاکھ روپے ہے، کام میں اربوں روپے کے کرتا ہوں، اور ہوں میں وزیر اعظم ریاست پاکستان کا، بھلے میں نگران ہوں تو لہٰذا تنخواہیں بڑھنی چاہیے۔ کسی حد تک یہ بات ٹھیک ہے، مگر اس وجہ سے یہ بات غلط ہے کیونکہ پاکستان کے عوام بھوک سے مریں، آپ کو ٹی اے ڈی اے ملے، ریاست کے عوام جو ہیں ان کے پیسوں سے آپ ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے سانے جوڑاوالا کو وزٹ کرنے جائیں اور حالات کریں اور وہاں پہ بڑے بڑے شنشوں کی طرح کھانے کھائیں، پروٹوکول دیکھیں، ساری چیزیں کریں، اور آپ کہیں کہ آپ کی تنخواہ بڑھنی چاہیے۔ آپ کو اتنا احساس نہیں ہوا کہ اپنی تنخواہ کم کر کے جو ہے وہ غریبوں کے لیے کچھ بھلا ہو جائے۔ آج بھی آپ کو نگران وزیر اعظم بن کے اپنی تنخواہ کی پڑی ہے۔ آپ کی جو کرپشن اور باقی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ تھوڑی ہوتی ہیں۔ ٹی اے ڈی آپ کو تو 3.5 لاکھ روپے تنخواہ کا چارٹ ڈالنا ہے، یعنی کہ نہ آپ نے گھر کا بجلی کا بل دینا ہے، نہ آپ نے گیس کا بل دینا ہے، نہ آپ نے گاڑی میں پیٹرول ڈالنا ہے۔ ریٹائرڈ ہوں گے تو پتہ نہیں کس کس طرح کے نوکر چاکر اور آپ کو چیزیں ملیں گی، تو 3.5 لاکھ روپے میں سے تو آپ نے کھانا بھی نہیں کھانا، پھر کس چیز کے لیے پیسے؟ عام مزدور جو ہے وہ 32,000 روپے میں گزارا کرے اور آپ کی 3.5 لاکھ روپے سیلری ہو اور پھر بھی آپ گلے شکوے کریں، یہ چٹکلے ہیں، یہ بے حسی ہے۔ یعنی کہ یہ کوئی آپ نے جو ارادہ کیا اور جس سوچ کو آپ سامنے لے کے آئے، آج بھی آپ کو اپنی پڑی ہے۔ اتنے اچھے ہیں تو آپ کو تو عوام کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ 3.5 لاکھ روپے اتنا تھوڑی تنخواہ ہے آپ کی، 3.5 لاکھ روپے، باقی خرچے تو آپ کی قوم اٹھاتی ہے، ریاست کے اوپر بوجھ ہیں آپ، تو آپ کو یہ تنخواہیں نہیں مانگنی چاہیے۔ آپ شہباز شریف مت بنیے، جو تنخواہ ہے اسی میں گزارا کیجیے۔ غریب ملک ہے، عوام کو کھانے کو نہیں ملتا۔ جب ترقی یافتہ ہو جائیں گے 3 لاکھ کے بجائے 3 کروڑ تنخواہ لے لیجئے گا۔ ابھی یہ بات قابل غور بھی نہیں ہونی چاہیے، اس کی وجہ کہ باقی اگر آپ کی تنخواہیں بڑھانے کے اوپر لگ جائیں گے تو عام عوام کیا کرے گی؟ تو پھر آپ دیکھیے کہ گرفتار شخص اگر پہلے سے گرفتار ہے، وہ جیل میں ہے، اس کو سزا ہو چکی 3 سال کی، پھر آپ کہتے ہیں کہ گرفتار شخص کو گرفتار کر لیا جائے۔ یہ کیسی عدالتیں ہیں؟ یہ کیسا نظام ہے؟ یہ کس طرح کا انصاف ہے اور کیسی پولیس ہے؟ اور کیوں ایک شخص پہلے سے آپ کے پاس گرفتار ہے اور پھر سے آپ نے پتہ نہیں کس کیس میں فیصلہ دے دیا کہ عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے؟ وہ بھائی کو خدا کا خوف کرو، پہلے 200 ایف آئی آر کاٹی، یا 25-30 اور کاٹ دی ہیں، گرفتار بندے کو پھر سے گرفتار کرنے کا کہہ رہے ہو۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ کوئی شرعی مسئلہ ہے یا کوئی ریکوائرمنٹ ہے بنیادی کہ وہاں پہ جائیں اور ایک بیرک جہاں پہ پہلے سے ہیں اس جیل سے گرفتار کر کے دوسرے کسی کونے میں ڈال دیں، یا کیا کریں؟ یعنی کہ حد ہو چکی ہے کہ گرفتار شخص کو ریاست پاکستان کے اندر عدالتیں کہہ رہی ہیں پھر گرفتار کرو۔ یہ پتہ نہیں کیسی عدالت ہے، یہ کیسے جج ہیں جن کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ مزید مہنگائی ایسی صورت میں ہوئی کہ آپ کی جو بجلی ہے، یہ جو رات کو آپ جلاتے ہیں، دن کو جس جلا کے پنکھا آن کر کے بیٹھتے ہیں، اے سی چلاتے ہیں، ساری چیزیں کرتے ہیں، یہ صاحب 5 روپے فی یونٹ مزید مہنگی ہو گئی ہے۔ اب کیا کرو گے؟ احتجاج تو آپ کرتے نہیں، اپنے حق کے لیے تو آپ بولتے نہیں۔ آپ کو جتنے مرضی لتر ماریں، آپ لتر مارنے سے کسی کو روکو گے نہیں، آپ صرف یہ کہو گے مزید مارو، جلدی مارو تاکہ ہم آگے جا کے اگلا کام کریں۔ تو سوئی ہوئی قوم کو کیسے جگایا جائے گا؟ جگانے والے جیلوں میں ہیں، بڑے بڑے بھاشن دیے انہوں نے، بڑی بڑی تقریریں کی، اثر ہوا کوئی نہیں، الٹا کسی اور کے اوپر اثر ہوا اور انہوں نے پکڑ کے جیل کے اندر ڈال دیا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ مہنگائی اب بھی ہوئی، مزید ہوگی۔ یہ حکومت نگران اتنی مہنگائی کرے گی کہ تھوڑے عرصے کے بعد آپ لوگ بھول جائیں گے، اور یقین جانیے کہ پھر تھوڑے عرصے کے بعد کیا ہوگا کہ آپ کو شہباز شریف کی حکومت اتنی اچھی لگے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو دیکھتے ہیں اور کتنی مہنگائی کریں گے، کیا چیزیں ہوں گی۔ یہ آج کا گورکھ دھندا تھا، پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔